बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला ने इंसान को बग़ैर किसी मकसद के पैदा नहीं किया। न सिर्फ इंसान को बल्कि इंसान के हर एज़ा का कोई ना कोई मकसद रखा है अल्लाह ताला ने। आपके हाथ है तो आप इससे काम करते हैं, इससे खाना खाते हैं, मुंह से खाना खाते हैं, आप बातें करते हैं, आप ज़ुबान से बातें करते हैं, आप नाक से सूंघते हैं, सांस लेते हैं नाक से, उसके बाद आँख से देखते हैं, कान से सुनते हैं, सिर में आप देखें दिमाग है, उससे आप सोचते हैं, फ़ैसले करते हैं, दिल आपको ज़िंदगी देता है, धड़कन देता है आपकी। इसी तरह बाकी तमाम अज़ा का कोई ना कोई मकसद है, कोई ना कोई अगर है तो फिर इंसान के मकासद क्यों नहीं, इंसान के मकसद क्यों नहीं है? इंसान कोई मकसद, बग़ैर मकसद की तो इंसान नहीं पैदा हुआ। तो आपने भी अपने मकसद को तलाश करना है। आप अपने मकसद को कैसे तलाश करेंगे? आपने उसके लिए अहदाफ मुकर्रर करना है, आपने उसके लिए टारगेट सेट करना है। जब तक आप अपने ज़िंदगी का अहदाफ मुतय्यन नहीं करेंगे, आप अपनी मंज़िल की तरफ गामज़न ही नहीं हो सकते। इस तरह आप देखें कि जिस तरह एक इंसान सुबह घर से निकलता है तो उसका कोई टारगेट होता है कि मैंने आज ऑफ़िस जाना है, तो वो सीधा बस पकड़ता है, गाड़ी में बैठता है, जो भी उसे पता होता है वो सीधे ऑफ़िस चला जाता है। दूसरे को स्कूल जाना होता है तो अपने स्कूल चला जाता है, जिस तरफ जाता है फिर वापस उसका एक टारगेट होता है घर जाना है तो वापस आ जाता है। लेकिन एक शख्स अगर उसका कोई टारगेट नहीं है, वो सुबह घर से निकलता है, रात को वापस आता है, तो उसकी फिर बेइज्जती भी होती है, क्योंकि वो पूरा दिन आवारा फिरता है, उसको कोई टारगेट नहीं होता। आपने अगर अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है तो सबसे पहले अपने टारगेट को फ़िक्स करें। जब आप अपना टारगेट फिक्स कर लेंगे तो आपके अंदर ख़ुद एतमादी पैदा होगी, आपकी दिमाग की खिड़कियाँ खुलेंगी, जिससे मनफी सोचें खारिज होंगी और मुस्बत और तख्लीकी सोचें अंदर दाखिल होकर आपके इरादों को तक़वियत बख्शेंगी और आपके अंदर हिम्मत पैदा करेंगी। इंसान की ज़िंदगी में अगर आप देखें तो जो एक बामकसद और बेमकसद की मिसाल, अगर आप मैं एक दो मिसालें आपको देता हूँ। अगर आप देखें कि एक ज़रख़ेज़ खेस होता है, उसके हर एक एहतियात करता है, उसके अंदर कोई नहीं जाता, ना कोई इसे जाने देता है कि फसल ख़राब हो जाएगी। लेकिन उसके बनिस्बत अगर दूसरा एक बंजर खेत है तो उसकी कोई भी केयर नहीं करता, बल्कि उसमें हर एक कूड़ा करकट ला के फेंकता रहता है। यही इंसान की हालत है कि आपका बामकसद ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो हर एक आपकी इज़्ज़त करता है, लेकिन अगर आप आवारा हैं तो हर एक आपको लान तान और आप पर आवाज़ें कसता है, आप पर बातें करता रहता है। अपनी ज़िंदगी को बामकसद बनाने के लिए सबसे पहले आप अपनी ज़िंदगी में अहदाफ, अपनी ज़िंदगी के भट्टी में अहदाफ का ईंधन डालें। बग़ैर ईंधन के न गाड़ी चलती है, न बग़ैर अहदाफ के आप मंज़िल तक पहुंच सकते हैं। तो सबसे पहले आपने जो काम करना है, अपने अहदाफ का मुतय्यन करना है। जब तक आप अपने अहदाफ को, अपने टारगेट को, अपने गोल को नहीं सेट करेंगे, आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। उसकी मिसाल इस तरह है कि आप देखेंगे धुंध, जब गहरी धुंध होती है तो अच्छी गाड़ी हो या पुरानी गाड़ी हो, नई 0 मीटर गाड़ी हो, तो वो भी धुंध में आस्ता आस्ता चलती है। चाहे उसके साथ फोक लाइट्स भी हों, वो ज़्यादा स्पीड के साथ नहीं चलती कि उसे आगे कुछ नज़र ही नहीं आ रहा। तो यही हालत होती है कि जब आपकी मंज़िल आपके सामने नहीं है, कोई मुतय्यन नहीं है आपकी मंज़िल, तो फिर आप कैसे तेज़ जा सकते हैं, कैसे आप टारगेट को पहुँच सकते हैं? कैसे आप, जिस तरह आप ऑफ़िस जाते हैं, आपका एक टारगेट होता है, आपकी एक फ़िक्स होती है चीज़ कि आपने वहाँ जाना है, इस टाइम में जाना है, तो आप उस टाइम को अचीव करते हैं। तो ये चीज़ें आपकी मंज़िल के लिए आपको अहदाफ सेट करना बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ आपके अंदर जो मनफी सोचों के साथ साथ आपकी जो इरादे की कमज़ोरियाँ हैं वो भी दूर होंगी। देखिए, मज़बूत इरादे मुश्किल ज़रूर होते हैं, लेकिन वो आपको कामयाबी की तरफ लेकर जाते हैं। कमज़ोर इरादे आपको सारी ज़िंदगी आपका ताक़ब करते रहते हैं। आपके बेहतरीन और मज़बूत इरादे आपकी राहों में फूल बिछाते हैं, जबकि आपके कमज़ोर फ़ैसले आपकी राहों में खार बिछाते हैं, और फिर आपको जब उन पर चलना पड़ता है तो आपको तकलीफ़ होती है। याद रखें, कोई भी किसी की दुख में, किसी के गम में शरीक नहीं होता, वो आपकी खुशियों में शरीक होते हैं, आपके दुखों में शरीक नहीं होता। दुख तकलीफ़ आपको ख़ुद झेलना पड़ती हैं। ये आपके नसीब के एक ऐसी चीज़ें होती है जो दूसरा कोई आपको शेयर नहीं करता। खुशियों के वक्त तो कहते हैं ना कि सब आ जाते हैं, गमों के वक्त कोई भी इंसान का साथ नहीं देता। तो आपने अपने आप को बदलना है, अपने ज़िंदगी के टारगेट को मुतय्यन करना है। जब आप कोई टारगेट मुतय्यन करेंगे तो आपकी एफ़र्ट्स में बहुत कमी आएगी, आप में एतमाद पैदा होगा, आप में आगे बढ़ने का जज्बा पैदा होगा। सबसे अहम बात कि आपने अपने जो अहदाफ हैं किसी के सामने देकर नहीं करने,
کیونکہ ہمارے لوگوں میں سب سے بڑی آپ کو وہ ڈس اپوائنٹ کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کو مایوس کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ہو ہی نہیں سکتا. جس طرح میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ جو مایوسیت پیدا کرتے ہیں لوگ، سستی اور کاہل قسم کے لوگ، یہ آپ کے ارادوں کو توڑنے کی کوشش کریں گے. اس لیے اپنے اہداف کو خفیہ رکھیں، کسی سے کے ساتھ مت شیئر کریں، اپنے منزل کے لیے دھت جائیں اور کام پہ لگے رہیں. ایک بہت مشہور مورخ تھا، فلاسفر تھا کنفیوشس نے ہزاروں سال پہلے کیا خوب کہا تھا کہ ہزاروں میل کا سفر ایک سنگل سٹیپ سے شروع ہوتا ہے. ایک پہلا قدم جو ہوتا ہے وہ سٹون سٹیپ ہوتا ہے، وہ آپ کی زندگی بدل دیتا ہے. وہ آپ کو ایک پہلا قدم آپ کو بارش کے قطرے کی طرح آپ کو منزل کی طرف لے کر جاتا ہے اور آپ کی زندگی کو سیراب کرتا ہے. آپ نے اگر کہتے ہیں نا کہ سیکھنا ہے تو کبوتر سے سیکھیں اپنے اہداف کو پہنچنا. اس کو اگر کسی چیز میں بند کر کے اس کے آنکھوں پر پردہ ڈال کر اب اسے سینکڑوں میل دور بھی چھوڑائیں تو جب وہ اڑے گا تو سیدھا اپنی منزل پر آ کر بیٹھ جائے گا. تو یہ انسان کو کبوتر سے یہ سیکھنی چاہیے. ایک متوسط انسان، ایک نارمل انسان ایک ساکن سمندر کی مانند ہوتا ہے، لیکن نہیں پتہ ہوتا کہ اس کے اندر کتنے طوفان، کتنی سونامی موجود ہیں. اور ایک اور جگہ پہ کیا خوبصورت کہا ہے کہ ایک انسان، نارمل انسان، اس درجے کا انسان ایک نامعلوم بر اعظم کی طرح ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں معلوم ہوتا کہ اس بر اعظم میں کتنی نئی دنیایں منتظر ہوتی ہیں سامنے آنے کے لیے. تو آپ کے اندر صلاحیتیں ہیں، آپ کے اندر بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، لیکن آپ نے اسے نکالنا ہے. ضروری نہیں کہ آپ کسی نئی چیز کو ایجاد کریں، ضروری نہیں کہ آپ کسی نئی چیز کو ڈسکور کریں، کوئی نیا بر اعظم تلاش کریں، کوئی نئی ٹیکنالوجی تلاش کریں. آپ اسی ٹیکنالوجی میں رہ کر جو ایگزسٹنگ ہے اسی میں آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ کمپیوٹر کی دنیا میں کتنے انقلاب آئے، کتنی نئی نئی چیزیں لوگوں نے ایجاد کی. آج دیکھیں آپ امریکہ اور یورپ کی تقریباً 70% جو ٹرانزیکشنز ہوتی ہے، جو سیل ہوتی ہے، جو چیزوں کی فروخت ہوتی ہے وہ آن لائن ہو رہی ہے. امیزون اور دوسرے علی بابا اور کئی چیزوں کی وجہ سے. سلیکون ویلی امریکہ کی ایک چھوٹا سی ایک جگہ ہے جس میں چند دفاتر ہیں، جس میں امیزون، انسٹاگرام، ٹویٹر، گوگل، یوٹیوب اور فیس بک کے یہ دفاتر ہیں. اس سلیکون ویلی کی سالانہ جو ریونیو ہے وہ تقریباً $850 بلین ہے. جی ہاں سر، $850 بلین، جس 6 بلین کے لیے پاکستان کی حکومت بار بار گھٹنے ٹیک رہی ہے IMF کے سامنے. تو اسی ایک ملک کے، امریکہ کے ایک چھوٹے سے شہر کے ایک چھوٹے سے ایک جگہ سلیکون ویلی نام میں 850 ٹریلین کا ریونیو ہر سال جنریٹ ہوتا ہے، اور ان کا جو نیٹ پروفٹ ہے کہا جاتا ہے کہ تقریباً $150 بلین کے قریب ہے. جو انہوں نے اسی ایگزسٹنگ ٹیکنالوجیز سے یہ اپنایا، اسی سے آپ نے اپنا کام کیا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی نئی چیز کی تلاش کریں، آپ جو چیز موجود ہے آپ اس سے بھی آپ نکل سکتے ہیں آگے. جس طرح پاکستان کے ایک نوجوان نے یہ ایپ بنائی تھی کریم، اسے لاکھوں ملین ڈالرز میں بیچا اس نے. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں، آپ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. سب سے ایک بات اور کہ اگر آپ مجھے کہیں گے کہ میں آپ کو موٹیویشنل ویڈیو بنا رہا ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، ٹھیک ہے، میرے پاس بہت سارے ایکسکیوزز ہوں گے، آپ کے پاس بھی ایکسکیوزز ہوتے ہیں کہ آپ اس چیز کو ایکسکیوز کریں گے کہ آپ نے نہیں کیا، میں کیسے کروں، ہم کیوں کریں، ہمیں کیوں. ٹھیک ہے، ہمارے دور کے انوائرمنٹس اور تھے. آج جتنی دنیا آسان ہے، آج جتنی دنیا حسین ہے، آج سے 40 سال پہلے ایسی نہیں تھی. پھر بھی یہ ایکسکیوز ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا. لیکن میں یہ تو کر رہا ہوں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہمارے دور میں کوئی بتانے والا نہیں ہوتا تھا. یقین مانیں، ہمارے جو بزرگ ہیں وہ دن رات صرف محنت کرتے تھے ہمیں پالنے پوسنے کے لیے. پیسوں کی اس وقت قلت ہوتی تھی، کوئی کتاب تک نہیں ملتی تھی آپ کو دور دور تک. آپ کسی سے کتاب مانگیں تو بکسوں الماری میں چھپا کے رکھتا تھا، کیونکہ کوئی کسی کو کتاب تک نہیں دیتا تھا. لوگوں کے پاس اتنے ریسورسز نہیں تھے. آج آپ دیکھیں میرے پاس تقریباً ہزاروں کتابیں PDF کی صورت میں موجود ہیں. تو آپ پلیز ایکسکیوزز کے اندر، ایکسکیوزز کی چھتری کے تلے چھپنے کی کوشش مت کریں. یہ ایکسکیوزز آپ کو کوئی راحت نہیں دیں گے، بلکہ الٹا آپ کا نقصان کریں گے. آپ نے ایکسکیوزز کو کیک آؤٹ کرنا ہے اور آپ نے اپنے منزل کی طرف بڑھنا ہے، اپنے اہداف کو سیٹ کرنا ہے اور آج ہی کرنا ہے. یقین مانیں
میں آپ کو صرف کہہ رہا ہوں کہ میں نے غلطی کی ہیں وہ آپ نہ کریں، آپ وقت ضائع نہ کریں، آپ اپنے مقاصد کو حاصل کریں، اپنی زندگی میں کچھ بنیں۔ ناظرین، آخر میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میری ویڈیو کو سنا، اور سب سے درخواست ہے کہ چینل کو اگر سبسکرائب کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی۔ خوش رہیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔